पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का सियासी मुस्तकबिल मुकम्मल खतरे में दिखाई दे रहा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने डबल गेम की है। दरिया सिंध में ऑलरेडी पानी पहले से कम है, पानी तकसीम का मुआहदा है, ये उसकी भी खिलाफ वर्जी है इसकी अगर मंजूरी दी गई है। जुलाई 2024 में इसको मंजूर किया सदर जरदारी साहब ने। सिंध के पानी के ऊपर जो है पीपल्स पार्टी जो है वो सियासत कर रही है, बिलावल भुट्टो सियासत कर रहे हैं, जबकि इसकी मंजूरी इन्होंने खुद ही दी है। नाज़रीन, पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त सिंध भर में सख्त तनकीद की जद में है और पाकिस्तान पीपल्स पार्टी का इस वक्त सियासी मुस्तकबिल मुकम्मल खतरे में दिखाई दे रहा है। और वजह है कि दरिया सिंध के ऊपर बनाई जाने वाली, निकाली जाने वाली नहरों की मंजूरी जो कि सदर जरदारी ने दी है। जी हां, सदर जरदारी ने जुलाई 2024 में इस मंसूबे की मंजूरी दी थी जो कि चोलस्तान के लिए नहरें निकाली जानी थी और जिसका इफ्तिताह फरवरी 2025 में मरियम नवाज ने किया था। और ये आपने तस्वीर वीडियो सोशल मीडिया पर देखी होंगी। लेकिन जब पीपल्स पार्टी ने इसकी मंजूरी दी तो उसके बाद जो है वो पीपल्स पार्टी को अंदाजा नहीं था कि जो दरिया सिंध के ऊपर नहरें निकाली जा रही हैं, जो दरिया सिंध से पानी की नहरें निकाली जा रही हैं चोलस्तान के लिए, इसको किसी सूरत भी एक्सेप्ट नहीं किया जाएगा सिंध की आवाम की तरफ से, सिंध की तरफ से। जब ये मामला कैसे शुरू हुआ, थोड़ा सा पस मंजर आपको बताते हैं कि उमर अयूब साहब ने जब पार्लियामेंट में ये कहा कि सदर जरदारी और बिलावल भुट्टो ने सिंध के पानी का जो है वो सौदा कर दिया है, तो उसके बाद एक मूवमेंट का आगाज हुआ जो कि इस वक्त हम कह सकते हैं कि एक तहरीक का आगाज हुआ, जिसमें जो सिंध के कौमपरस्त रहनुमा हैं, जो लीडर हैं, जिसमें डॉक्टर कादिर मक्सी, अया लतीफ पलेजो, जैन शाह और इसके अलावा जुल्फकार जूनियर और अब JUIF से राशिद सुमरू भी मैदान में आ गए हैं। इन सब लोगों ने प्रोटेस्ट का आगाज किया और बयानात दिए कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने जो है वो डबल गेम की है और एक तरफ पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने दरियाए सिंध में से नहरें निकालने की मंजूरी दी है और दूसरी तरफ जो पीपल्स पार्टी है वो इसकी मुखालफत करती हुई भी नजर आती है। अब दरिया सिंध से मंजूरी देने से लेकर अब तक ये सब कुछ क्या होता रहा, ये आपके साथ हम जो है वो शेयर करते हैं और आहर जो सिंध की आवाम है उसको तहफुजात क्या हैं। दरिया सिंध के ऊपर से 6 नहरें निकाली जा रही हैं जो कि चोलस्तान में जो बंजर जमीन है इसको आबाद करेंगी, जिस पर सिंध की आवाम का और जो कौमपरस्त रहनुमा भी हैं उनका ये मौकफ है कि दरिया सिंध में ऑलरेडी पानी पहले से कम है और अगर इस तरह नहरें निकाली जाती हैं मजीद तो दरिया सिंध के जो पानी से जमीनें सैराब होती हैं वो मजीद जमीनें जो हैं वो बंजर हो जाएंगी। तो अगर बंजर जमीनों की तरफ पानी को मूव किया जाएगा तो इससे खतरात हैं कि दरिया सिंध से वाबस्ता जो जमीनें हैं वो बंजर होंगी, जिसके ऊपर जो लीडर्स हैं जिस तरह जुल्फकार जूनियर, डॉक्टर कादिर मक्सी, उन्होंने भी ये कहा कि जो 1991 का पानी तकसीम का मुआहदा है ये उसकी भी खिलाफ वर्जी है इसकी अगर मंजूरी दी गई है। अब हुआ ये कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने मंजूरी तो सदर जरदारी ने दे दी थी, लेकिन जब रद्दे अमल आया तो फिर पीपल्स पार्टी ने कहा कि हम खुद इसकी जो है वो मुखालफत करते हैं। अब ये पहली दफा नहीं था हुआ, क्योंकि इससे पहले भी पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने हमेशा डबल गेम की है। आपको याद होगा जब पैका एक्ट को मंजूर किया गया तो मंजूरी के वक्त पाकिस्तान पीपल्स पार्टी ने इसकी फेवर में वोट दिया था। अगर पाकिस्तान पीपल्स पार्टी चाहती तो पैक्टा तरमीमी एक्ट मंजूर नहीं था हो सकता। ये वही पैक्टा एक्ट है जिसके तहत आजकल हर दूसरे शहरी को किसी ना किसी वजह से अगर कोई भी हुकूमत की किसी पॉलिसी पर तनकीद करता है तो उसको उठा लिया जाता है, उस पर FIR दे दी जाती है। तो पैक्टा तरमीमी एक्ट की फेवर में, हक में पहले वोट देकर पीपल्स पार्टी ने इसे मंजूर करवाया और बाद में इसकी मुखालफत भी कर दी। अब यहां पर भी पीपल्स पार्टी जो है वो यही करती हुई दिखाई दी। पहले फेवर में जुलाई 2024 में जो है वो इसको मंजूर किया सदर जरदारी साहब ने और उसके बाद खुद ही सिंध असेंबली से पीपल्स पार्टी ने ये करारदाद नेहरू की मुखालफत में मंजूर भी करवा दी। यानी पीपल्स पार्टी जो है वो इस वक्त वफाकी हुकूमत का हिस्सा है और इस हिस्सा होते हुए पीपल्स पार्टी जो है वो एक तरफ उसके वोटर्स हैं, सपोर्टर्स हैं, सिंध है, सिंध की आवाम है, दरियाए सिंध है, सिंध की जमीनें, और दूसरी तरफ पीपल्स पार्टी का इक्तदार है। आपको बताते चले कि पाकिस्तान पीपल्स पार्टी इस वक्त वफाकी हुकूमत का हिस्सा है। पाकिस्तान पीपल्स पार्टी के पास पावर शेयरिंग के ऊपर 2 सूबों की गवर्नरशिप है, गवर्नर KP एंड गवर्नर पंजाब। इसके अलावा चेयरमैन सेनेट का भी ओहदा है और इसके बावजूद पीपल्स पार्टी वफाकी हुकूमत पर जो है वो तनकीद करती हुई भी दिखाई देती है। अब
ہوا کچھ یوں کہ جب پاکستان پیپلز پارٹی نے چونکہ منظوری دے دی ہوئی تھی زرداری صاحب نے، لیکن جب مشترکہ جو ہے وہ پارلیمنٹ کا اجلاس تھا تو اس میں جب صدر زرداری صاحب نے اس منصوبے کی مخالفت کی تو اس وقت نون لیگ تھوڑا سا شوق ہو کے رہ گئی، وفاقی حکومت یہ کیا ہو گیا؟ تو پھر وفاقی حکومت نے جو ایکنک کا اجلاس تھا، یعنی ایکنک مینز کے ایگزیکٹو کمیٹی آف دا نیشنل اکانومک کونسل کا اجلاس، جس اجلاس میں صدر زرداری نے خود منظوری دی تھی، اس کے منٹس میڈیا کو وفاقی حکومت کے ذرائع نے لیک کر دیے۔ اب جیسے یہ منٹس لیک ہوئے تو یہ پیپلز پارٹی کے لیے کسی بمب شیل سے کام نہیں تھا۔ پیپلز پارٹی حیران ہو گئی، پیپلز پارٹی پریشان ہو گئی، اب کیا کریں؟ تو پھر وزیر اعلیٰ سندھ مراد علی شاہ صاحب نے جو ہے وہ پریس کانفرنس کی اور کہا کہ یہ جو منٹس ہیں ایکنک کے، ان کو جو ہے وہ غلط قرار دیا، جھوٹ پر مبنی قرار دیا، اور پھر ایک اور محاذ ذرائع شروع ہو گئی نون لیگ اور پیپلز پارٹی کے درمیان۔ اب عظمیٰ بخاری صاحبہ جو ہیں انہوں نے کہا ہے کہ سندھ کے پانی کے اوپر جو ہے وہ پیپلز پارٹی جو ہے وہ سیاست کر رہی ہے، بلاول بھٹو سیاست کر رہے ہیں، جبکہ اس کی منظوری انہوں نے خود ہی دی ہے۔ اب جو ہے وہ صورتحال کچھ یوں ہے کہ اس وقت سندھ میں ہر چھوٹے بڑے شہر میں مظاہرے ہو رہے ہیں، اور پہلی دفعہ ہوا ہے کہ پیپلز پارٹی جو کہ گزشتہ کئی سالوں سے more than 14 ایئر سے اقتدار کا حصہ ہے سندھ میں، اس کو پہلی دفعہ سخت ترین تنقید جو ہے اس کو برداشت کرنی پڑ رہی ہے، تنقید کی جا رہی ہے۔ اور پیپلز پارٹی کے جو پہلی دفعہ ہوا ہے کہ صدر زرداری بیمار ہیں، لیکن کوئی بھی جو ہے وہ پیپلز پارٹی کا ورکر ہو یا سندھ سے ہو وہ یہ ماننے کو تیار نہیں ہے، بلکہ وہ یہ کہہ رہے ہیں کہ کرونا کے تو اس وقت کہیں پر کوئی کیسز نہیں رپورٹ ہو رہے، لہٰذا یہ سیاسی کرونا ہو سکتا ہے، کیونکہ نہرو والے ایشو کے اوپر جو ہے وہ صدر زرداری صاحب نے خود منظوری دی اور اس کے بعد اب پیپلز پارٹی کے پاس کوئی جواز نہیں ہے۔ یاد رہے کہ جو لوگ اس سے سارے نہرو والے ایشوز کو لے کر بہت متحرک ہیں، اس میں ذوالفقار جونیئر ہیں جو کہ مرتضی بھٹو کے صاحبزادے ہیں، اور مرتضی بھٹو جو ہیں وہ ذوالفقار علی بھٹو کے صاحبزادے ہیں۔ اس کے علاوہ ڈاکٹر قادر مکسی قوم پرست رہنما ہیں، اس کے علاوہ الیاز لطیف پلیجو قوم پرست لیڈر ہیں، اس کے علاوہ زین شاہ جو ہیں یہ چیئرمین ہیں سندھ یونائٹڈ پارٹی کے، اور اس کے علاوہ یہ جی ایم سید کے پوتے بھی ہیں۔ تو یہ سارے لوگ، اور اب جے یو آئی ایف جو ہے جمعیت علماء اسلام فضل الرحمان، اس سے راشد سمرہ بھی میدان میں آ گئے، اور اس وقت سندھ کے ہر چھوٹے بڑے شہر میں مظاہرے جو ہیں وہ جاری ہیں۔ اور اس کے حوالے سے ہم آپ کو مزید لمحہ بلمحہ جو ہے وہ اپڈیٹ رکھیں گے، اور دریائے سندھ کے اوپر یہ جو نہریں نکالی جا رہی ہیں اس کو لے کر جو عوام کی طرف سے جو رد عمل آتا ہے بالخصوص سندھ کی عوام کی طرف سے، وہ بھی آپ کے ساتھ شیئر کریں گے، اور ہماری کوشش ہوگی کہ اگر پیپلز پارٹی سے کوئی اپنا موقف دینا چاہے تو ہم اس کا بھی ضرور موقف ایڈ کریں گے کہ وہ ان کا کیا موقف ہے۔ لیکن جو بھی اس ساری صورتحال سے ریلیٹڈ اپڈیٹ ہوگی اب ہم آپ کے ساتھ شیئر کرتے رہیں گے۔ اب تک یہی اپڈیٹ تھی کہ پاکستان پیپلز پارٹی جو ہے اس کا سیاسی مستقبل خطرے میں ہے، اور جیسے پہلے ایم آر ڈی کی تحریکوں کا آغاز ہوا تھا، ہو سکتا ہے کہ یہ جو تحریک ہے جو واٹر کو لے کر، سندھ کے واٹر کو لے کر جو ہے وہ بڑی تحریک بنے، اور اس بڑی تحریک میں جو پیپلز پارٹی ہے وہ بہت زیادہ جو ہے وہ متاثر ہو سکتی ہے، کیونکہ پیپلز پارٹی کی صدر زرداری نے خود اس منصوبے کی منظوری دی ہے، جو کہ پیپلز پارٹی کا یہ اب تک کا موقف ہے کہ یہ جو منٹس ہیں ایکنک کے وہ تبدیل کیے گئے ہیں۔ لیکن اس پر مزید آئندہ آنے والے جو ہے وہ دنوں میں مہینوں میں کیا کچھ ہوتا ہے، لیکن سندھ کے اوپر یہ جو نہریں نکالی جا رہی ہیں اس کے حوالے سے ہم آپ کو اپڈیٹ رکھیں گے کہ سندھ کی عوام کا اس پر کیا موقف ہے۔ دیکھتے رہیے زوہیب منشا آفیشیل یوٹیوب چینل۔ تھینک یو۔